बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान भट्ट। कहने वाले कहते हैं कि तारीख सबसे बड़ा आईना है और तारीख के आईने में आप बड़े से बड़े फैसले और बड़ी से बड़ी शख्सियत को भी जज कर सकते हैं। यानी कि 30, 40, 50 साल का अरसा गुजर जाए तो हमें माजी में यह देखने में आसानी होती है कि जिस शख्सियत ने जो फैसला लिया उसका क्या इंपैक्ट हुआ, तो क्या वो फैसला उस वक्त के हिसाब से और आज फ्यूचर के हिसाब से सही था या गलत था। तो हम आज इस बारे में बात करने से पहले आपको बताते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसी मुतनाज़ शख्सियत भी मौजूद है कि जिसके खिलाफ इस वक्त पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, पाकिस्तान की सारी की सारी सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान की अदलिया हो या पाकिस्तान की फौज हो, कोई एक भी शख्सियत उस पर्सनैलिटी को ऑन नहीं करती और उसे ऑन करने से डरती है। हालांकि ये शख्सियत जो है, इन्होंने पाकिस्तान की जो दूसरी बड़ी सियासी जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उसको अमलन ना सिर्फ बनाया बल्कि सियासत में अपने पैरों पे खड़ा किया। और आज मुस्लिम लीग नून भी उस शख्सियत के साथ अपना नाम किसी सूरत जोड़ना भी पसंद नहीं करती। कौन है ये मुतनाज़ा तरीन शख्सियत जो कि पाकिस्तान की तमाम तर रियासती अदारों, पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लिए एक विलन का मुकाम रखते हैं? आगे जाने से पहले आपको बताता चलूं कि इस शख्सियत से ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर से लोग ताल्लुक रखने से घबराते हैं, बल्कि जिस वक्त ये शख्सियत जिंदा थी उस वक्त दुनिया की सुपर पावर अमेरिका हो, रशिया हो या हमारा बदतरीन दुश्मन हिंदुस्तान हो, वो इस शख्सियत से खौफ खाते हुए नजर आते थे, वो इस शख्सियत से खौफ महसूस करते थे। हम जिस शख्सियत की बात कर रहे हैं ये वो शख्सियत है जिसने पाकिस्तान की तारीख की एक सबसे तवील सर्द जंग भी लड़ी और जिसके बगैर ना सिर्फ मगरिब बल्कि अमेरिका भी अपनी तारीख की सबसे बड़ी जंग हार जाते। जी हां, हम लोग बात कर रहे हैं साबिक सदर जनरल ज़ियाउल हक की। ये वही ज़ियाउल हक हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सियासत में लेके आए और उनकी सियासत की बुनियाद रखी। ये वही ज़ियाउल हक हैं कि जिन्होंने अमेरिका को सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग जितवाई। अमरीकी भी इस बात का एतराफ करते हैं, मगरिबी इस बात का एतराफ करता है, सोवियत यूनियन भी इस बात का एतराफ करता है कि ये जनरल ज़ियाउल हक और उनके साथी जर्नैल और उनकी टीम ही थी कि जिसने अफगानिस्तान से सोवियत यूनियन को बदतरीन शिकस्त दी। क्यों दी? वो इसलिए दी कि जनरल ज़ियाउल हक अपने जो टारगेट्स हैं, अपनी जो आइडियाज की क्लैरिटी है, उसमें बहुत ज्यादा वाज़ेह शख्सियत थे। जनरल ज़ियाउल हक ये बात जानते थे कि सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में गंडेरियां चूसने के लिए नहीं आया। सोवियत यूनियन का जो असल मकसद था वो एशिया तक रसाई था, एशिया को कंट्रोल करना था और गर्म पानियों तक रसाई था। तो जनरल ज़ियाउल हक जब ये सब बातें जानते थे तो उन्होंने फिर अमेरिका को इस बात पे कन्विंस किया, चूंकि जब सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान में हमला किया तो अमेरिका और मगरबी इत्तेहादी दंग रह गए थे, वो परेशान थे कि अब वो क्या करें, चूंकि सोवियत यूनियन पे बराह रास्त अमेरिका हमला नहीं कर सकता था। तो उस वक्त जनरल ज़ियाउल हक ने अमेरिका को इस बात पर यकीन दिलाया कि हम ना सिर्फ सोवियत यूनियन को शिकस्त दे सकते हैं बल्कि उसको अफगानिस्तान से बुरी तरह से निकाल भी सकते हैं। और वक्त ने साबित किया कि जनरल ज़ियाउल हक ने अमेरिका के साथ किया अपना एक एक वादा पूरा किया। ऑल्दो शुरू में अमरीकी जनरल ज़ियाउल हक पे बिल्कुल यकीन नहीं कर सकते थे, ना वो करना चाहते थे, लेकिन जब अमरीकी अफवाज ने, अमरीकी सफारतकारों ने, अमरीकी हुकूमत को, CIA ने ये खबर दी कि जनरल ज़ियाउल हक जो कह रहे हैं वो ये करने की सलाहियत रखते हैं, तो फिर CIA हो या अमेरिका अपनी पूरी ताकत के साथ जनरल ज़ियाउल हक के पीछे खड़े हो गए, मुजाहिदीन को बनाया, उनकी मदद की और अफगानिस्तान में एक तवील तरीन जंग लड़के सोवियत यूनियन को वहां से निकाल दिया, जिसके नतीजे में सोवियत यूनियन के भी गालबन 15 से ज्यादा टुकड़े हो गए। तो फिर एकदम ऐसा क्या हुआ कि एक ऐसी शख्सियत जो कि पूरी दुनिया की हीरो समझी जाती थी, आज वो सबके लिए विलन का मुकाम रखती है। सबसे पहले तो बात करते हैं अमेरिका और मगरबी इत्तेहादियों की। एक थ्योरी ये भी है कि जनरल ज़ियाउल हक को मरवाने वाला अमेरिका था, चूंकि जिस वक्त अमेरिका ने अपने मकासद हासिल कर लिए, यानी कि सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान से बेदखल कर दिया और उसको जंग हरवा दी, तो अमेरिका को इस बात का शदीद खतरा था कि अब जनरल ज़ियाउल हक को कंट्रोल करना अमेरिका के लिए या CIA के लिए नामुमकिन है, क्योंकि अल्टीमेटली जो ग्राउंड पे जंग लड़ी थी वो मुजाहिदीन ने और पाकिस्तान के इन्हीं इदारों ने और इन्हीं शख्सियात ने अमलन जंग लड़ी थी। अमेरिका तो पीछे से बैठकर बेशक मदद फराहम कर रहा था, तो दूसरी जानिब अमेरिका को, मगरबी इत्तेहादियों को भी इस बात का खतरा था कि जनरल ज़ियाउल हक अब यहां पे रुकेंगे नहीं, अगले मरहले में वो मुजाहिदीन की मदद से, एक इंतहाई अहम थ्योरी आपको बताने लगा हूं कि जनरल ज़ियाउल हक अगर 5, 6, 7 साल जिंदा रह जाते तो आज कश्मीर को भी आजाद करवा लेते।
جی ہاں، یہ ایک تھیوری ہے کہ جس میں بہت سارے لوگ یقین رکھتے ہیں کہ جنرل ضیاء الحق جس قدر طاقتور ہو چکے تھے، ان کے پیچھے افغان مجاہدین کی، طالبان کی جس طرح کی فوج کھڑی تھی اور جس طرح کا ان کو جنگ لڑنے کا، اس گوریلا جنگ لڑنے کا تجربہ ہو چکا تھا، ہندوستان کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی تھی ماں سوائے اس کے کہ جنرل ضیاء الحق کو ہی راستے سے ہٹا دیا جاتا۔ تو کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ جنرل ضیاء الحق کا جو 13 حادثہ کیس تھا وہ امریکہ نے کروایا، جب اس نے اپنا مقصد حاصل کر لیا، سوویت یونین کو توڑ دیا، اور اب وہ افغانستان میں بھی امن اس طرح سے نہیں چاہتا تھا اور افغانستان سے بالکل نکل جانا چاہتا تھا، تو جنرل ضیاء الحق کا 13 حادثہ کروایا، ہندوستان کو بھی ضیاء الحق سے، کشمیر کو بھی بچا لیا، اور امریکہ ضیاء الحق کی طاقت سے جو خوف زدہ ہے اس کا بھی اس نے سدباب کر لیا۔ دوسری جانب جو پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں، وہ کیسے پاکستان کی ایک ایسی شخصیت کے خلاف ہوگی کہ جس نے ان کو نہ صرف بنایا مسلم لیگ نون کو، بلکہ ان کو حکومت بھی دلوائی، نواز شریف کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا تھا، جس کے بعد نواز شریف وزیر اعظم پاکستان بھی بن سکے تھے۔ ضیاء الحق پہ جو سب سے بنیادی الزام لگتا ہے وہ بنیادی طور پہ ہے کہ ضیاء الحق پاکستان میں منشیات کلچر لے کر آئے، اسلحہ کلچر لے کر آئے، اور ضیاء الحق جو ہیں وہ پاکستان میں انتہا پسندی جو پچھلے 10 20 25 سالوں میں دیکھنے میں آ رہی ہے اس کی بانی تھے، وہ ضیاء الحق کی مرہون منت ہے۔ یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جنرل ضیاء الحق ذرا تھوڑے سے اسلام پسند شخصیت سمجھے جاتے تھے۔ ان کے دور میں جس طرح عرب ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات مضبوط ہوئے، اس کی ماضی میں بھی مثال نہیں ملتی، اگر ماضی قریب میں دیکھ لیں تو ہم جانتے ہیں کہ ہمارے تعلقات کیوں ان کے ساتھ برے ہیں، کس طرح سے، کس وجہ سے برے ہوئے۔ تو ضیاء الحق سے بنیادی طور پہ تمام سیاسی جماعتیں اس لیے بھی ہاتھ اٹھا لیتی ہیں۔ مغرب اور امریکہ کی جو لبرلزم کی پالیسی ہے یہ دنیا میں پوری طرح سے لاگو ہے، پاکستان ہو، ہندوستان ہو، جتنے بھی ایشیائی ممالک ہوں، وہ امریکہ اور مغرب کو اس بات پہ قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ تو بہت زیادہ ماڈریٹ اور اعتدال پسند اور لبرل ہیں۔ تو اسی لیے جو پاکستان کا تمام طرح کا سیاسی طبقہ ہے وہ ضیاء الحق کی پیچھے سے ہٹ کر دوسری جانب اس لیے شفٹ ہو گیا کہ مغرب اور امریکہ جو ہیں وہ ضیاء الحق کو اور اس کی باقیات کو اچھا نہیں سمجھتے۔ دوسری جانب چونکہ ضیاء الحق ایک الٹیمیٹلی ڈکٹیٹر تھے، اور جو شعور لوگوں میں آتا گیا اور عوام میں آتا گیا تو لوگ کسی بھی ڈکٹیٹر کو اون نہیں کرتے، چاہے وہ جنرل پرویز مشرف ہو یا جنرل ضیاء الحق کو۔ ضیاء الحق کا سب سے بڑا قصور یہ تھا کہ وہ ڈکٹیٹر تھے اور انہوں نے اس وقت کی پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے جو بانی ہیں ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی تھی ایک متنازع فیصلے کے ذریعے۔ بہرحال یہ تو پاکستان کے عوام جانتے ہیں، اور مستقبل اور بعد میں بھی پتہ چلے گا ضیاء الحق کے جو فیصلے تھے وہ کس حد تک صحیح تھے، ضیاء الحق کیا واقعی کشمیر آزاد کروا سکتے تھے۔ چونکہ اگر میری اوپینین میں آپ دیکھیں تو بالکل 3 مواقع ایسے تھے کہ جب کشمیر واقعی جنگ کے ذریعے آزاد ہو سکتا تھا۔ ایک 1947 کے فوراً بعد جب ہم نے آزاد کشمیر لیا، اس وقت ہم 1948 میں باقی سارا کشمیر بھی حاصل کر سکتے تھے جنگ کے ذریعے۔ دوسرا موقع اس وقت آیا جب آپریشن جبرالٹر والا یہ سارا معاملہ تھا، جنرل ایوب خان بہت مضبوط تھے، پاکستان کی دنیا میں سٹینڈنگ بھی تھی، پاکستان 65 کی جنگ بھی جیت چکا تھا، اس سے تھوڑا پہلے ہی، اس سے تھوڑا بعد پاکستان کشمیر کو جنگ کے ذریعے حاصل کر سکتا تھا۔ تیسرا موقع جنگ کے ذریعے حاصل کرنے کا جو تھا وہ جنرل ضیاء الحق کا وہ دور تھا جب سوویت یونین شکست کر کے نکل گیا، مجاہدین ہو، طالبان ہو، امریکہ ہو، سب پاکستان کے ممنون تھے اور ضیاء الحق کے احسانات کو مانتے تھے، اور ضیاء الحق ایک کلیئرٹی تھی اپنے آئیڈیاز کے حوالے سے، مسلم امہ کے حوالے سے۔ تو جنرل ضیاء الحق ہندوستان میں ایک کولڈ وار کا آغاز کر اس وقت کی کشمیر کو آزادی دلوا سکتے تھے۔ اس کے بعد آج تک کوئی ایسا موقع نہیں آیا کہ ہم جنگ کے ذریعے ہندوستان سے کشمیر لے سکیں، نہ ہی ہندوستان جنگ کے ذریعے ہم سے پاکستان آکوپائیڈ کشمیر لے سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں جنرل ضیاء الحق واقعی دلوا سکتے تھے، میں اس تھیوری پہ یقین رکھتا ہوں۔ آپ بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کیا آپ کو یہ تھیوری درست لگتی ہے۔ تو مجھے اس آج کے ولاگ کے ساتھ آپ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔